अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। कामयाब सफ़र के प्लेटफॉर्म पे एक नई मालूमाती वीडियो के साथ खुशामदीद कहता हूँ आपको। और दोस्तों, कामयाब सफ़र एक वाहिद वो प्लेटफॉर्म है जिस पे कोशिश की जाती है कि 90% तक जो है आपको ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन जो है वो दी जाए। अगर आप पहली दफ़ा मेरी वीडियो देख रहे हैं और आप मोहब्बत का इज़हार कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक कर दें। आज की वीडियो में मैं जो मसाइल आए हैं एप्लीकेशन के ऊपर जिन पे क्रॉस हैं उन सब के हल जो है ना वो डिस्कस करने जा रहा हूँ। दोस्तों, जिन दोस्तों का बैंक ऑफ पंजाब स्क्रूटनी से ये क्रॉस आया हुआ है, ये तो सबको पता चल चुका है कि उनकी एप्लीकेशन जो वो रिजेक्ट हो चुकी हैं और उनका आगे कोई सलूशन नहीं है। अब दोस्तों से रिक्वेस्ट है, ये दो तीन इनका हल आगे बताऊंगा कि अब और क्या करें। अब पहली बात तो इनके लिए ये बताऊंगा कि अभी तक ना पंजाब कारोबार की एप्लीकेशन जो है ना वो हो रही हैं। ये मैं आपके सामने मैंने एक शो किया है। ये पंजाब स्मॉल इंडस्ट्रीज कॉरपोरेशन जो है ना उनकी वेबसाइट है और अभी तक इसकी कोई क्लोजिंग नहीं हुई है। आप लोग अप्लाई करें। हाँ, किसका अप्लाई करें, सवाल ये है। अपनी फैमिली में से किसी मेंबर का अप्लाई करें जिसकी हिस्ट्री जो है वो क्लियर हो। और ये ज़रूरी नहीं कि आप बैंक डिफाल्टर हो। एक और वजह भी मैं आपको बताता हूँ एप्लीकेशन रिजेक्ट होने की ना, वो भी एक बड़ी मेन वजह है। आपने ना किसी रिश्तेदार का अप्लाई कर लें, किसी का कर लें, उसके नाम सेम हो, एक चीज़ उसी के नाम हो, किसी बैंक शैंक का डिफाल्टर ना हो, दूसरी चीज़ ज़हन में रख लीजिएगा। और उसका जो शनाख्ती कार्ड मतलब वो तो हो गया ना उसका, और उसकी उम्र 21 साल से ज़्यादा हो, उसका अप्लाई करवाएं। जब आप अप्लाई करवाएं ना, तीन चीज़ों का ख्याल रखिएगा। अगर आप ट्रेडिंग सेलेक्ट करेंगे ना तो वो बिजनेस जो सिलेक्ट करना है वो ट्रेडिंग है नहीं, तिजारत वाला करना है। नीचे बिजनेस भी कुछ चीज़ें सुन लें। बैंक ऑफ पंजाब ने ना जो एप्लीकेशन रिजेक्ट की है ना, वो क्रेडिट पॉलिसी एक और भी है भाई, वो भी समझो, वो समझाता हूँ इसमें क्या है। अगर आपने सर्विस सेलेक्ट किए हैं, सर्विस में स्कूल्स आ जाते हैं, हॉस्पिटल्स आ जाते हैं, वो काम जो लोगों को आप सहूलत देते हैं, कपड़ा बेचते हैं आप, वो सहूलत नहीं देते, ठीक है। तो ये एक नंबर शो हो रहा है, इसके बारे में मैं आगे आपको बताता हूँ। ये पंजाब स्मॉल इंडस्ट्रीज की हेल्पलाइन है। आप ये मैं नई आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, आप इस पर भी कॉल कर सकते हैं। तो आप उसका अप्लाई करवाएं जिसके मतलब तरीका मैंने बता दिया। आपने जो एप्लीकेशन के अंदर मंथली इनकम देनी है ना, आपका जो मर्जी बिजनेस है, आप 2 लाख से ज्यादा देंगे भाई, और एक दो लोग आपने शो करवाने हैं जो आपके वर्कर हैं, ठीक है, तब आपका जाके लॉन्च जो है वो अच्छा अप्रूव हो जाता है और आपकी एप्लीकेशन भी रिजेक्ट नहीं होती है, क्योंकि आपकी फिजिकल जो है ना फिजिबिलिटी रिपोर्ट वो अच्छी होती है। अब कोई दोस्तों के मसाइल ये हैं कि वो कहीं कहीं से जो है वो डिफॉल्टर भी नहीं है और उनकी एप्लीकेशन भी रिजेक्ट हुई है बैंक ऑफ पंजाब से। और भाई इसलिए रिजेक्ट हुई है कि आपने जो बिजनेस प्लान दिया है, 80,000 आप मानना इनकम दे रहे हो, ठीक है, और आपने 10 लाख के लिए अप्लाई किया, भाई 33,000 मंथली इंस्टॉलमेंट बनती है, कहाँ से दोगे। तो आपकी फिजिबिलिटी ऊपर से आपने सिलेक्ट आपने ट्रेडिंग की हुई है, नीचे बिजनेस आपने सर्विस वाला दिया हुआ है, उस वजह से भी आपके एप्लीकेशन को जो है ना वो बहुत ज्यादा रिजेक्शन आई है। तो आप लोगों, अब ये प्रॉपर एप्लीकेशंस हो रही हैं, आप इस पे एप्लीकेशन अपना दें, अपना अप्लाई करें, आपको आगे इंशाल्लाह सबकी एप्लीकेशन पे वर्किंग होगा। जो मैं आगे जाके बताता हूँ, जो नए लोग जो अप्लाई कर रहे हैं उनके लिए भी एंड पे वीडियो पे मालूमात है, ताकि, और मैं नंबर इस वीडियो के एंड पे भी छोड़ूंगा ताकि दोस्त रब्ता कर सकें। और ये जो मसाइल आ रहे हैं इनका हल क्या है दोस्तों। जो तो पहला है ना बैंक क्रॉस वाला, उसका कोई हल नहीं है, वो वाइंड अप है केस। उसका मैंने ऑप्शन आपको बता दिया है कि किसी और दोस्त रिश्तेदार का अप्लाई करें और लाजमी करें, और आज के दिन ही कर दें, कल संडे को कर दें। जिसने मेरे से करवाना है वो भाईजान मैं नंबर देता हूँ, वो मुझे फ्री ऑफ कॉस्ट हमारी सर्विस है, वो मुझे कॉल करें, मैसेज कॉल ना करें, व्हाट्सएप पे रब्ता करें, और नहीं व्हाट्सएप पे शो हो रहा मुझे कॉल करें, हम उसका वो जो है वो मसला हल कर देते हैं और उसका हम अप्लाई कर देते हैं। परेशान होने की इसमें ज़रूरत नहीं है, मैंने आपको चीज़ बता दी है। रिश्तेदार का अप्लाई करें, बिजनेस सोच के लिखें और उसकी मंथली इनकम 2 लाख प्लस लिखें, आपका लोन इंशाल्लाह अप्रूव हो जाएगा। सेम उस बंदे के नाम होनी चाहिए। और बहुत सारे दोस्त ना इंटरनेट पे बता रहे हैं जी आखिरी डेट कोई नहीं है, फलां, यार कोई एग्जैक्ट डेडलाइन नहीं है। एप्लीकेशन देते जाएं, आप कोई मसला नहीं है, खुल के दें, आप किसी और रिलेटिव का अप्लाई करते जाएं, दें, इसमें कोई क्लोजअप नहीं है अभी भाई। अब इनकी मेन वेबसाइट पे भी आ रहा है, कोई डेडलाइन नहीं है कि जी एप्लीकेशन नहीं ले रहे। जितनी एप्लीकेशन अभी दे रहे हैं उन पे काम हो रहा है, प्रोफेशनली हो रहा है। आप इसने चैप्टर ये वाला जो है ना वो क्लोज नहीं करना, अभी आप अप्लाई करें आसपास का। और बाकी जो दोस्त हेल्पलाइन पे कॉल कर रहे हैं जी, कोई कुछ कह रहा है, भाई कुछ भी नहीं है ना, उनके पास ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन है। अब मैं दरमियान वाली बात आपको बता देता हूँ।
IPITB के साथ ना पंजाब बैंक की एक टीम अब बैठी है, पहले नहीं थी, बिठाई उन्होंने टीम, और टीम ने साथ वेरिफिकेशन करनी शुरू कर दी एप्लीकेशन की। जो बैंक ऑफ पंजाब के नुमाइंदे बैठे हैं ना, भी उनको तो पता ही नहीं है, जो नीचे वाले नुमाइंदे आपको इन्फॉर्म कर रहे हैं, उनके पास तो डाटा ही तब शो होता है जब आपका कार्ड बन चुका होता है या प्रोसेसिंग में होता है, इसके अलावा उनके पास डाटा ही नहीं होता। तो मैं स्टेप बाय स्टेप आपको आगे बताता हूँ कि जैसे आपकी एक्साइज का मसला है, नादरा का मसला है, इनका हल क्या है, आप इनको कैसे सॉल्व करेंगे, क्या ये सॉल्व होने के बाद हमें आगे प्रोसीडिंग जो है वो हो जाएगी, क्या एप्लीकेशन पे वर्क हो जाएगा। तो ये मैं एक एक करके आपको इस वीडियो में बताता हूँ। मुझे वाई टाइम नहीं चाहिए इस वीडियो में, मैं आपको ओवरऑल कह रहा हूँ कि जो चीज़ों में हल्का फुल्का मैं आपको मदद कर सकता हूँ वो कर रहा हूँ, ताकि आप मायूस ना हो, आप लोग अप्लाई करें इस प्लेटफॉर्म के साथ। अच्छा, मैं आपको वन बाय वन, पीछे मैंने एक नंबर आप सबको दिया है, वो नंबर इनका है, इंडस्ट्रीज की हेल्पलाइन है, उस पर कॉल करके ना आपने सारी चीज़ें सही करवानी है। मैं एक एक करके ना जो आपका स्टेटस आ रहा है उसके बारे में बताता हूँ आपको। जिन दोस्तों के ये 3 स्टेप शो हो रहे हैं ना वेरिफिकेशन के, उन दोस्तों को बता दूं कि उनकी बैंक ऑफ पंजाब की जो स्क्रूटनी है ना वो रहती है, बाकी उनका कंप्लीट हो गया, मतलब एक्साइज का ओके, नादरा का ओके, PMD का ओके उनका, और उनका बैंक ऑफ पंजाब को उनका डाटा भेजा जाएगा, बैंक ऑफ पंजाब उसकी स्क्रूटनी करेगा। और अगर बैंक ऑफ पंजाब का ओके आता है तो जैसे नीचे चौथा टिक आ गया, इस तरह आपका ओके आ जाएगा, अगर बैंक ऑफ पंजाब आपको क्रॉस करता है तो क्रॉस हो जाएगा। जिन दोस्तों के ये चारों टिक ओके आ गए हैं, वो उनको नजर आ रहा है उनकी ऐप के ऊपर, तो उन दोस्तों को मैं बताता चलूं कि यार आपका ना सब कुछ ओके हो गया है, आपको अब कार्ड मिलना है बैंक ऑफ पंजाब की तरफ से ना, वो आज मिल जाए कल मिल जाए, ठीक है, आप तो खुश नसीब है, आप लंगर लंगर बांटे, आपका कार्ड आ जाएगा। ज्यादा से ज्यादा कितने दिन लग जाएंगे, 15 दिन लग जाएंगे, 10 दिन लग जाएंगे। आपका डाटा या तो बैंक ऑफ पंजाब को जा चुका है, या आपका कार्ड प्रिंट हो चुका है, या आपको मिल चुका है, या लिस्टें तैयार हैं वो बैंक ऑफ पंजाब को भेजी जानी है। तो जिसको तो ये चारों शो हो रहे हैं ना भाई, उसके बारे में आ रहे हैं भाई, उसकी एप्लीकेशन डन है। और जिसके 3 है वो चौथे का इंतजार करे, चौथे में या तो क्रॉस आ जाएगा और या जो है वो उसका अप्रूवल हो जाएगा। इसलिए मैं कह रहा था कि जिनका चौथे में क्रॉस आ रहा है ना, कोई दोस्त कहते हैं कि मैं डिफॉल्टर नहीं हूँ, तो भाई आपने जो बिजनेस फिजिबिलिटी रिपोर्ट दी है ना वो आपकी प्रॉपर नहीं है, उसकी बुनियाद पे आपका वो लोन जो है ना अप्रूव उसकी बुनियाद पे भी नहीं हुआ, ठीक है। तो उन्होंने एक एक चीज इसको चेक की है। बैंक ऑफ पंजाब की सिर्फ डिफॉल्टर की पॉलिसी भी नहीं है, बैंक ऑफ पंजाब की क्रेडिट जो हिस्ट्री है वो उससे भी चेक करते हैं। उनकी क्रेडिट पॉलिसी जो है वो यही है कि एक बंदा कमाएगा नहीं तो हमें देगा कहाँ से। तो अब हम उनके लिए डिस्कस करते हैं जिन्होंने अभी अप्लाई किया, फिर एक एक करके जो आपका मसला आ रहा है उसको डिस्कस करते हैं कि उसको जो है ना आपने सॉल्व कैसे करवाना है। उन दोस्तों के लिए एक इम्पोर्टेंट बात मैं बताना भूल गया, जिन्होंने किसी से लोन शोन लिया हो ना वो डिफॉल्टर हैं भाई। अभी अगर आपके पास पैसे हैं तो आप जमा करवा दें, अपने आप को क्लियर करवा लें, क्लियर करवाना अच्छी चीज होती है, अपनी NOC ले लें आप। अगर आपके पास पैसे नहीं है ना भाई, मांग तान के ले दे के पकड़ धकड़ के पे करने की जरूरत नहीं है, बार वक्त ईजी पैसा जायज पैसे किसी को देने की जरूरत नहीं है। अगर आपके पास नहीं है तो उसकी वजह यह है कि आपको देने के बाद भी आप अगर समझेंगे ना कि आप क्लियर हो जाएंगे तो आप नहीं होंगे, इसलिए आप ना दें। ये मैं आपको वाज़ह कह रहा हूँ, ये जिनका बैंक ऑफ पंजाब का क्रॉस आ रहा था मैं उनको बता रहा हूँ कि भैया वो होते हैं ना कोई दोस्त, यार मैं अगर लोन पे कर दूं, भैया आप लोन पे कर भी देते हैं ना तो आपको NOC मिल भी जाती है, अपडेट होने में टाइम लगता है, हमारा सिस्टम इस तरह का है। ये चीज़ मैं आपको आगे जाके वन बाय वन बताता हूँ। आप उन दोस्तों की बात करते हैं जिन्होंने अभी अप्लाई किया है। जिन दोस्तों ने अभी अप्लाई किया वो इंतजार कर लें, उनकी एप्लीकेशन प्रोसीड हो जाएगी। उनका ये शो हो रहा है ना, मतलब पहले तो शो हो रहा था ना अंडर प्रोसेसिंग, वो लोग दोस्त में हैरान हूँ यार, वो डरा रहे हैं जी अंडर प्रोसेस चला गया है, अब एप्लीकेशन पे काम नहीं होगा। भाई सॉफ्टवेयर डेली बेस पे अपडेट हो रहा है, कोई मसला नहीं है इसमें। तो जिन दोस्तों को अभी अप्लाई कर दिया वो इंतजार कर लें, ये एक डेट तक उन्होंने पिछली वाली सारी को वेरीफाई किया है। अब जिन्होंने बाद में अप्लाई किया 20 के बाद 25 के बाद या टाइम के बाद, तो वो दोस्त इंतजार करें, उनकी एप्लीकेशन पे अभी काम होना है, उसको चेक भी होना है, ठीक है। तो उनका भी वो इसी तरह सारा कुछ चेक होगा जैसे पिछलों का हुआ है। तो आप इंतजार करें, आपकी एप्लीकेशन पे काम हो रहा है, ठीक है। अभी जो अप्लाई कर रहे हैं उनको भी यही शो हो रहा है, तो इसमें परेशानी वाली जरूरत नहीं है, परेशान होने की जरूरत नहीं है भाई। हम आपके वो मसाइल डिस्कस करते हैं, जैसे एक्साइज का क्रॉस आ रहा है, नादरा का क्रॉस आ रहा है, और दूसरा जो क्रॉस आ रहा है मोबाइल फोन वाला, इनको हम आगे डिस्कस करते हैं। एग्जैक्ट नहीं हुई है वो ज़हन में रखें, इन मसलों को ना सही किया जा सकता है, इनका हल जो है वो मुमकिन है, इनकी एप्लीकेशन प्रोसीड की जा सकती है ये 3 वाले पोर्शंस की। तो पहले एक्साइज वेरिफिकेशन में ना बहुत से दोस्त हमें फजूल कह रहे हैं जी चलान नहीं पे हुए हुए,
تو اس لیے نہیں وہ ہو رہا جی۔ دیکھیں اس میں دو ایکسائز کے اندر نا 3 چیزیں آتی ہیں، ایک آپ کے نام کو موٹر سائیکل یا آپ کے نام کو گاڑی ہے جس کا ٹوکن شوکن پینڈنگ ہے، یا گاڑی کی جو رجسٹریشن ہے وہ اپڈیٹ نہیں ہوئی، اس طرح کا مسئلہ ہے، یا آپ کا پراپرٹی ٹیکس جو ہے وہ آپ نے ابھی دینا ہے وہ پینڈنگ ہے، اس وجہ سے ایکسائز نے ویریفائی آپ کو نہیں کیا۔ بات سمجھ آ گئی ہے؟ یا آپ کے نام پہ پراپرٹی اور آپ نے ایکسائز میں اس کو رجسٹر نہیں، آپ کچھ دوستوں کا نا یہ کہہ رہے ہیں یار میں نے گاڑی کے پچھلے مہینے ٹوکن پے کیے ہیں، یا 10 دن پہلے کیے ہیں، یا 4 دن پہلے کیے ہیں۔ بھائی جان یہ پاکستان کا جو سسٹم ہے اپڈیٹ ہونے میں اس کو ٹائم لگتا ہے۔ آپ یہ نہ سمجھے کہ آپ ادھر پے کرتے ہیں تو فوراً ہر جگہ اپڈیٹ ہوتا نہیں ہوتا۔ ناظرہ کا ڈیٹا 6 ماہ بعد اپڈیٹ ہوتا ہے۔ جو ناظرہ کا ڈیٹا ہے نا، مطلب فار ایگزامپل ایک بندہ اس نے شناختی کارڈ بنوایا، اس کی بیوی کا شناختی کارڈ تھا اس کے والد کے نام پہ، اس نے اپنے نام سے بنوایا، تو پتہ کتنی دیر لگتی ہے؟ ہر سال دسمبر میں ڈیٹا اپڈیٹ ہوتا ہے، دسمبر تک اپڈیٹ ہی نہیں ہوتا اور گورنمنٹ کے پاس جاتا ہی نہیں ہے، تو فوراً اپڈیشن نہیں ہوتی ہے، یہاں مسائل ہیں۔ باقی آپ ایکسائز والا مسئلہ جو ہے وہ ان کا اگر کوئی سر ایشوز ہیں اور آپ نے کیا ہوا ہے تو آپ وہ چیزیں تیار رکھیں، ابھی میں آگے بتاتا ہوں ان سب کا حل کیسے ہونا ہے۔ دوسرا ناظرہ ویریفیکیشن، ناظرہ میں نا 2-3 مسائل ہیں۔ ایک آپ کی بائیو میٹرک جو ہے وہ اپڈیٹ ہونے والی ہے، یہ آپ ناظرہ سے پتہ کر لیں، کال کر کے ہیلپ لائن پہ کال کر لیں کہ سر میری بائیو میٹرک CNSE دیکھیں اوکے، اگر ہونے والی تو میں کروا دیتا ہوں، ایک چیز۔ دوسرا آپ کا نا CNSE ایکسپائر ہو رہا ہے، مطلب مہینے تک ہو جائے گا، 20 دنوں تک، کم از کم 6 منتھ کی ویلیڈیٹی ہونی چاہیے، ٹھیک ہے؟ یا کچھ دوستوں کا ایکسپائر ہو چکا تھا انہوں نے ڈیٹا ڈالا ہوا، یا کچھ دوستوں نے اب ایکسپائر ہونے والا 15-20 دنوں تک، مہینے تک، 2 مہینے تک، تو اس وجہ سے بھی یہ ناظرہ کا جو ہے ناظرہ نے اس کو ویریفائی نہیں کیا، کیونکہ ناظرہ فوراً ڈیٹا اپڈیٹ نہیں کرتا۔ اب آپ یہ کچھ دوست اب یہ کہہ رہے ہیں جی میں کل ہی شناختی کارڈ بنواتا ہوں کل ہی ڈیٹا اپڈیٹ ہو جائے گا، ایسا نہیں ہوگا، اس پہ ٹائم لگے گا۔ آپ آرام سے اپنا جو شناختی کارڈ ہے اس کو اگر ایکسپائر ہے تو اس کو بنوا لیں، تاکہ آپ کا آئندہ دوبارہ اس طرح کا کوئی بھی اسکیم تو آگے کافی ساری آئیں گی اور کامیاب سفر آپ کو بتاتا جائے گا، تو آپ شناختی کارڈ اپنا اپڈیٹ کروا لیں تاکہ نیکسٹ جو ہے وہ آپ کو کارڈ کی ایکسپائری والا جو مسئلہ ہے وہ نہ آئے۔ تو ایک ناظرہ میں فیملی ٹری ہوتا ہے، اکثر بچے فیملی ٹری میں نہیں شو ہو رہے ہوتے کچھ لوگ، اس وجہ سے بھی یہ انہوں نے ریجیکٹ کیا ہے۔ دوسرا آپ کا CNSE جو ہے وہ اپڈیٹ ہونے والا ہے، اس وجہ سے بھی مسائل ہیں آپ کے پاس، ساتھ آپ ان کو اپڈیٹ کروائیں، آگے بتاتا ہوں اس کا سلوشن پھر کیا ہوگا۔ آخری ہے PMD ویریفیکیشن، یہ کافی سارے دوستوں نے ایشو آیا یار، وہ مسئلہ یہ ہے کہ یہ آپ نے اپلائی کر دیا، جو فون نمبر دیا ہے وہ آپ کے نام پہ نہیں ہے، یا آپ نے اپنے مسز کا اپلائی کیا ہوا ہے، آپ نے اپنے نمبر دیا ہوا ہے، یا اپنے بہن بھائی کا اپلائی کیا تو نمبر اپنا دے دیا آپ نے، یہ والا مسئلہ یہاں پہ آ رہا ہے۔ اس کا حل میں آپ کو بتاتا ہوں کیا کریں۔ ود ان 2-3 منٹس جو سم کی آنرشپ ہے نا وہ چینج ہو جاتی ہے، تو ابھی آپ کے پاس ٹائم ہے، آپ کریں کہ منڈے والے دن چلے جائیں، جیز کی فرنچائز جیز کی سم ہے تو *444*6*1# ڈائل کریں، آپ کو فوراً پتہ لگ جائے گا سم کس کے نام ہے، اور اسی طرح باقیوں کے بھی کوڈ آپ گوگل سے دیکھیں، باقیوں کے کوڈ ہے فوراً پتہ لگ جاتا ہے سم کس کے نام ہے۔ 2 منٹ کا کام ہے صرف، یہ وہ واحد چیز ہے جو فوری اپڈیٹ ہو جاتی ہے، مطلب اس کو جو ہی آپ جائیں گے، آپ ناظرہ نہیں سوری جیز ایزی پیسہ یا یو فون جو بھی ہے آپ کا ایزی سوری اپنا ہے ٹیلی نار والے ہیں، تو آپ ان کی فرنچائز جائیں گے، جس بندے کے نام سم ہوگی وہ جائے گا، اور جس کے نام آپ آنرشپ دینا چاہتے ہیں وہ جائیں گے، دونوں انگوٹھا لگائیں گے، ود ان 1 منٹ سم جو ہے وہ ٹرانسفر ہو جائے گی۔ تو یہ والا مسئلہ آپ کا وہاں سے حل ہوگا، اور جب سم ٹرانسفر ہو جائے گی اس کے بعد کیا کرنا ہے وہ میں بتاتا ہوں، پہلے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ٹرانسفر کیسے ہے۔ اب یہ نہیں ہے کہ آپ کا کوئی آفیشیل نمبر ہے تو آپ نے اگر اپنی جگہ بھی وہی دیا ہوا تھا تو وائف کی جگہ یا بہن کی جگہ سسٹر بھائی کی جگہ بھی وہی دیا ہوا ہے تو پھر نہ کروائیں، اس کا فائدہ نہیں ہے۔ آپ کی 2 سمیں اکثر لوگوں کے پاس ہوتی ہیں تو دوسری سم آپ اپنی وائف کے نام کر دیں، پہلے تو نہیں کی، چلو اسی مجبوری میں کر دیں، ان کے نام آپ اپلیکیشن وہ کر دیں تاکہ یہ اونرشپ والا مسئلہ بھی آپ کا جو ہے نا وہ سالو ہو جائے۔ تو جو دوستوں کو میں نے بتایا بھی اپلائی کرنے کے لیے وہ اس چیز کا خاص خیال رکھیں، بھائی نمبر وہ دینا جو بندے کے نام ہو تاکہ دوبارہ مسئلہ جو ہے نا آپ کو آئی نہ۔ تو سیم آنرشپ میں نے آپ کو چینج کرنا فوراً بتا دی کہ آپ کی کوئی بھی قریبی کل نہ جائیے گا، سنڈے کو آف ہوتے ہیں، منڈے کو وزٹ کر لیں، کوئی بھی ٹیلی نار جیز یو فون جو بھی آپ کی سم ہے جس کا آپ نے اپلائی کروایا وہ اس کو ساتھ لے جائیں اور وہاں جا کے جو ہے بایو میٹرک کروائیں، 1 منٹ کے اندر سم آپ کی ٹرانسفر ہو جائے گی۔ اب آگے ان مسئلوں کا حل کیسے ہوگا جی؟ مین چیز ہے آپ نے دیکھو ہوگا شروع میں نے ایک نمبر دیا ہوا ہے، وہ نمبر ہے پنجاب اسمال انڈسٹریز کا ہیلپ لائن ہے، ٹھیک ہے، اس پہ کال کریں۔ ہوگا کیا، یہ 2 آپشن دیں گے آپ کو،
آپ انتظار کریں، اگلے ویک کے اندر یہ آپشن امید کر رہا ہوں آ جائیں گے۔ منڈے کو میں دوبارہ ویڈیو بناؤں گا ڈیٹیل کے ساتھ، جس میں یہ میں آپ کو دوبارہ بھی چیزیں بتاؤں گا کیسے اپڈیٹ۔ جن کا تو فون نمبر کا مسئلہ ہے نا، وہ اپلیکیشن ایڈٹ کا آپشن دے دیں گے، اس کے اندر آپ اپنا فون نمبر لکھ کے اس کو دوبارہ سبمٹ کر دیں گے، ایک یہ اس کا سلوشن آ جائے گا اگلے ویک کے اندر۔ دوسرا سلوشن یہ آئے گا کہ 1786 پہ کال کر کے آپ اپنا نمبر وہاں سے بھی ریپلیس کروا سکتے ہیں، ناظرہ والا ایشو بھی وہیں سے سالو ہو جائے گا، بتا سکتے ہیں۔ ادھر بھی آپ اپنی ایکسپائری ڈیٹ جو وہ چینج کر کے ڈال سکتے ہیں، اس سے بھی آپ کا مسئلہ جب ایڈٹ کریں گے وہ بھی ہو جائے گا۔ تو یہ آپ کو ایک ٹائم دیں گے کہ آپ اپنی اپلیکیشن میں ایڈیشن کرنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کر لیں۔ تو یہ مسئلہ جو ہے نا، اس کا حل تھوڑا انتظار کر لیں، نیکسٹ ویک کے اندر اس کے اوپر نئی اپڈیٹ آئے گی کہ جن لوگوں کو یہ 3 مسائل ہیں وہ حل کیسے کریں۔ اب یہ 1786 پہ کال کر رہے ہیں، ان کو بھی کوئی نہیں پتا، بینک آف پنجاب کو بھی کوئی نہیں پتا، ان کے پاس انفارمیشن ہی نہیں ہے۔ جو میرے پاس لیگلی انفارمیشن آئی ہے وہ یہی ہے کہ اپلیکیشن ایڈٹ کا آپشن آ جائے گا، آپ اپنا فون نمبر وہاں پہ چینج کر دیں گے، اور اگر آپ نے اپنا وہی نمبر ٹرانسفر کیا ہوگا تو اسی کو اپڈیٹ کر کے سبمٹ کر دیں گے، تو آپ کو فون والا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا۔ ناظرہ والا بھی اگر آپ چیزوں کو اپڈیٹ کروائیں گے تو وہ بھی مسئلہ آپ کا حل ہو جائے گا۔ ایکسائز والا مسئلے کے لیے آپ کو 1786 پہ کمپلین کر کے آپ نیچے کمنٹ سیکشن میں بھی اپنا مسئلہ بتائیں، میں انشاءاللہ سولوشن دوں گا۔ کامیاب سفر کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، تاکہ آپ کی محبتیں میرے ساتھ ہوں اور میں نئی نئی چیزیں سے آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں۔ تو آپ کو یہ جو مسائل ہیں 3، یہ ان کا حل بھی ممکن ہے اور یہ انشاءاللہ ہو بھی جائے گا۔ میں نمبر بھی دینے جا رہا ہوں، واٹس ایپ پہ آپ بھیجیں اپنا مسئلہ 0300 530 9787، ٹھیک ہے۔ یہ آپ مجھے اپنا مسئلہ بھی بھیج سکتے ہیں کہ سر یہ مسئلہ ہے، اس کا کوئی سلوشن بتا دیں، آپ میرے سے رابطہ کر سکتے ہیں، میں آپ کے لیے حاضر ہوں، ٹھیک ہے۔ میں یہی فیور فری کوسٹ میری ساری سروسز ہیں، آپ رابطہ کریں، آپ کے مسائل حل ہوں گے۔ آپ سب خوش رہیں، آباد رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔